अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाक फिजाइया के सरबराह की दौरा तुर्की और तुर्क साख्ता अकिंजी ड्रोन की डिलीवरी से मुतालिक खबर पर बात करेंगे। यूक्रेन की जानिब से ईरानी साख्ता ड्रोन कब्जे में लिए जाने की तफसीलात, तुर्क डिफेंस एक्सपोर्ट्स में रिकॉर्ड इजाफा, TB2 ड्रोन की मजीद ममालिक में मकबूलियत, अमरीका और उसके दीगर इत्तेहादी ममालिक की यूक्रेन के लिए मजीद अस्करी इमदाद, न्यू कोस्टल डिफेंस सिस्टम समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पाक फिजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर इस वक्त तुर्की के अहम सरकारी दौरे पर हैं। दौरे के दौरान उन्होंने वफ्द के हमरा बेकर कंपनी के टेक्नोलॉजी सेंटर का दौरा किया है। इसके अलावा इस दौरे के दौरान दोनों ममालिक की फ़िज़ाई अफवाज के दरमियान मज़ीद ताउन से मुतालिक अमूर भी ज़ेर बहस आए हैं। मुबैना तौर पर पाकिस्तान और तुर्की JF-17 थंडर ब्लॉक 4 से मुतालिक फ्यूचर कोलैबोरेशन पॉसिबिलिटी पर भी बातचीत कर रहे हैं। फ्रेंड्स, पाक फिजाइया पहले ही तुर्क कंपनी बेकर के तैयार करदा TB2 ड्रोन को इस्तेमाल कर रही है और ये ड्रोन इस वक्त पाक फिजाइया की सर्विस में ऑपरेशनल है। अब इसी कंपनी के तैयार करदा अकिंजी ड्रोन से मुतालिक भी पाक फिजाइया के पायलट्स की तरबियत मुकम्मल कर ली गई है और अगले साल के अवाइल में ये ड्रोन पाक फिजाइया के हवाले कर दिया जाएगा। ये ड्रोन यकीनी तौर पर पाक फिजाइया के इंटेलिजेंस, सर्वेलेंस और रिकॉनेसेंस ऑपरेशंस के अलावा कॉम्बैट कैपेबिलिटी में शानदार इजाफा करेगा। इस ड्रोन को फ्यूचर में पाक नेवी में भी मैरीटाइम रोल के लिए एक्वायर किया जा सकता है। फ्रेंड्स, अगर आप अकिंजी ड्रोन और TB2 ड्रोन से मुतालिक तमाम तफसीलात, इनकी सलाहियतों और अफादियत के बारे में जानना चाहते हैं तो इन दोनों टॉपिक्स पर हमारी डिटेल वीडियो पहले ही चैनल पर मौजूद है। यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री का कहना है कि उसके ट्रूप्स ने ईरानी साख्ता महाजिर 6 ड्रोन अपने कब्जे में ले लिया है। हुकाम के मुताबिक इस ड्रोन को रूसी फौज की तरफ से ओडिशा में चंद दिन पहले एक हमले को कोऑर्डिनेट करने के लिए लॉन्च किया गया था। वाज़ेह रहे कि ये ड्रोन 670 किलोग्राम टेक ऑफ वेट के साथ रिकॉनेसेंस और सर्वेलेंस या फिर प्रिसीशन स्ट्राइक्स के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इस ड्रोन की पेलोड कैपेसिटी 100 kg है और इसकी स्पीड 200 किलोमीटर पर आवर है। इस ड्रोन की रेंज 200 किलोमीटर और इंड्योरेंस 12 आवर्स बताई जाती है। वाज़ेह है कि ईरान ने बड़ी तादाद में मुख्तलिफ टाइप्स के ड्रोन रूस को हाल ही में फराहम किए हैं, जिनको रूस यूक्रेन के खिलाफ कामयाबी से इस्तेमाल कर रहा है। अमेरिकन आर्मी की तरफ से मजीद चिनोक CH-47F ब्लॉक 2 हेलीकॉप्टर्स ऑर्डर किए गए हैं। मजीद 2 चिनोक हेलीकॉप्टर्स की एक्विजिशन दरअसल US आर्मी की हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर की मॉडर्नाइजेशन प्लान का हिस्सा है। इससे पहले गुज़श्ता बरस US आर्मी की तरफ से 4 चिनोक हेलीकॉप्टर्स के लिए $136 मिलियन का कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किया गया था। इसके बाद भी 2 मजीद हेलीकॉप्टर्स $63 मिलियन की लागत से ऑर्डर किए गए थे। वाज़ेह रहे कि अमरीकी कंपनी बोइंग अब तक US आर्मी को 1000 से जायद चिनोक हेलीकॉप्टर्स डिलीवर कर चुकी है, जबकि अमरीका के अलावा इसके 19 इत्तेहादी ममालिक भी ये हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करते हैं, जिसमें इंडिया भी शामिल है। नॉर्वेजियन कंपनी कोंग्सबर्ग की ऑस्ट्रेलिया में मौजूद शाख ने फ्रेंच कंपनी थैलेस के साथ मिलकर नया कोस्टल डिफेंस सिस्टम मुतारिफ करवाया है। इस सिस्टम को स्ट्राइक मास्टर कोस्टल डिफेंस सिस्टम का नाम दिया गया है। प्रूवन नेवल स्ट्राइक मिसाइल और बुश मास्टर आर्मर्ड व्हीकल कॉन्फ़िगर्ड ये सिस्टम बैन अल-अक़वामी दिफाई नुमाइश में प्रेजेंट किया गया। कंपनी की जानिब से फराहम करदा मालूमात के मुताबिक ये सिस्टम हाई सबसोनिक स्पीड और 185 किलोमीटर से जायद की रेंज रखता है। वाज़ेह रहे कि NSM लैंड अटैक और एंटी शिप क्रूज मिसाइल इस वक्त नॉर्वेजियन नेवी के अलावा US नेवी, US मैरीन कोर, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, रोमानिया, जर्मनी, मलेशिया और पोलैंड की नेवीज इस्तेमाल कर रही हैं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन से हाल ही में कंट्रोल में लिए जाने वाले इलाकों को ज़ब्त करने से मुतालिक कानून पर दस्तखत कर दिए हैं।
جس کے بعد اب ان علاقوں کی مقامی آبادی کو روسی شہری تصور کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ یوکرین کے علاقوں ڈونیٹسک اور لوہانسک میں پہلے ہی علیحدگی کی تحریکیں چل رہی تھیں، جبکہ روس نے باغیوں کی مدد سے نہ صرف ان علاقوں پر جنگ کے فوراً بعد کنٹرول حاصل کر لیا تھا، بلکہ خرسن اور زاپوریا کے علاقوں کو بھی ضم کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ ان علاقوں کے روس کے ساتھ الحاق سے متعلق قانون 10 روز بعد نافذ العمل ہوگا، اور ان علاقوں کو روس کے ساتھ ضم کرنے کے حوالے سے صدر بائیڈن نے کہا ہے کہ امریکہ ان یوکرینی علاقوں کے روس کے ساتھ الحاق کو تسلیم نہیں کرتا۔ فرینڈز، شمالی کوریا کی جانب سے نئے میزائل تجربے کے بعد امریکہ اور جنوبی کوریا کی جانب سے عسکری طاقت کا مظاہرہ کیا گیا ہے۔ جنوبی کوریا اور امریکہ کی جانب سے دو میزائل فائر کیے گئے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق شمالی کوریا کے نئے میزائل تجربے کے بعد امریکہ اور جنوبی کوریا نے ٹوٹل 4 میزائل تجربات کیے۔ یہ میزائل سی آف جاپان میں داغے گئے ہیں۔ جنوبی کوریا کے ذرائع کا کہنا ہے کہ اس موقع پر امریکی ساختہ مختصر فاصلے پر مار کرنے والے میزائلز کو فائر کیا گیا۔ فرینڈز، ترکی کی ڈیفنس ایکسپورٹس $3 ارب کراس کر جائیں گی۔ ترک کمپنیاں اس سال کے پہلے 9 ماہ میں $2 ارب 803 ملین سے زائد کی ڈیفنس ایکسپورٹس کر چکی ہیں۔ لہٰذا اس تناسب سے ترکی کی اس سال کی ڈیفنس ایکسپورٹ $3 ارب کا فگر آسانی سے کراس کر جائیں گی۔ اس سال سب سے زیادہ $390 ملین سے زائد مالیت کی ڈیفنس ایکسپورٹ اپریل 2022 کے مہینے میں ریکارڈ کی گئی، جبکہ سپتمبر کے مہینے میں $166 ملین سے زائد کی ڈیفنس ایکسپورٹ کی گئی۔ پولینڈ اور برطانیہ نے ایرو ہیڈ 140 فریگیٹس کی خریداری اور آپریشن سے متعلق معاہدہ طے کیا ہے۔ معاہدے کے تحت دونوں ممالک 3 ایرو ہیڈ 140 فریگیٹ سے متعلق تعاون کریں گی۔ یہ فریگیٹ 5700 ٹن کی فل ڈسپلیسمنٹ کے ساتھ 138.7 میٹر لمبی ہیں، جبکہ اس فریگیٹ کی ٹاپ سپیڈ 28 ناٹس ہے۔ اس پر MBDA کا سی سیپٹر سرفیس ویئر میزائل سسٹم اور بوفرز نیول گنز استعمال کی جائیں گی۔ اس فریگیٹ کو اینٹی ایئر وارفیئر کے علاوہ اینٹی سب مرین وارفیئر اور اینٹی سرفیس وارفیئر رولز میں بھی استعمال کیا جا سکے گا۔ چیک ریپبلک کی طرف سے یوکرین کو مزید T-72 ٹینک دیے جا رہے ہیں۔ یہ ٹینک دراصل کراؤڈ فنڈنگ سے یوکرین کو خرید کر فراہم کیے جائیں گے۔ اس سے پہلے بیکر کے TB2 ڈرونز کے لیے بھی کراؤڈ فنڈنگ سے ڈرونز یوکرین کو دینے کے لیے کوشش کی گئی تھی، جس کے جواب میں بیکر کمپنی نے 2 ڈرونز فری میں یوکرین کو دینے کا اعلان کیا تھا۔ ادھر امریکہ نے بھی اعلان کیا ہے کہ وہ یوکرین کو مزید $625 ملین کا عسکری ساز و سامان فراہم کرے گا۔ اس نئے پیکج میں یوکرین کے لیے مزید ہائی موبیلٹی آرٹلری راکٹ سسٹمز اور ایکس کیلیبر پریسیشن گائیڈڈ منیشن کے علاوہ M777 ہوئٹزرز قابل ذکر ہیں۔ اس پیکج میں آرمرڈ وہیکلز اور ٹوڈ آرٹلری گنز بھی شامل ہوں گی۔ فرینڈز، یوکرین جنگ میں TB2 ڈرون کی کامیابیوں نے ترک ڈرون کی مقبولیت میں بے پناہ اضافہ کر دیا ہے۔ اس ڈرون کی مقبولیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ کمپنی کے مطابق اسے اگلے 3 سال کے پروڈکشن آرڈر پہلے ہی رسیو ہو چکے ہیں۔ تازہ ترین رپورٹس کے مطابق صومالیہ بھی ان ڈرونز کو اپنے ملٹری آپریشنز میں استعمال کر رہا ہے، جبکہ نائجیریا کے پائلٹس کی اس ڈرون سے متعلق تربیت کے بارے میں ہم پہلے ہی آپ کو آگاہ کر چکے ہیں۔ جاپان اس ڈرون کا مبینہ طور پر نیا کسٹمر بن سکتا ہے۔ چند دن پہلے البانیہ نے بھی اس ڈرون کو اپنی سروس میں شامل کرنے کا اعلان کیا تھا، جبکہ اس سے پہلے متحدہ عرب امارات کو یہ ڈرون ڈلیور کیے جانے کی اطلاعات بھی سامنے آ چکی ہیں۔ نیٹو کے اہم رکن ملک پولینڈ کو اس ماہ اس ڈرون کی ڈلیوری شروع ہو جائیں گی، جبکہ ملیشیا اور انڈونیشیا بھی اس کے نئے پاسبل کسٹمرز بن سکتے ہیں۔ فرینڈز، ترکمانستان کی ایئر فورس کے M346 طیارے کو حادثہ پیش آیا ہے۔ اس طیارے کو موڈیفیکیشنز کے لیے اٹلی بھیجا گیا تھا، تاہم اس موڈیفیکیشن کے بعد ٹیسٹنگ کے دوران لوپ ایگزیکیوشن کے دوران اس طیارے کا کنٹرول لاس ہو جانے کی وجہ سے یہ گر کر تباہ ہو گیا۔ اس طیارے کو اڑانے والا ایک برطانوی سویلین پائلٹ بھی موقع پر ہلاک ہو گیا۔ اس پائلٹ کی بیوہ نے اٹالین کمپنی لینارڈو پر $1 ملین ہرجانے کا دعویٰ بھی دائر کر دیا ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔